बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेली न्यूज़। मैं हूं तैयबा सत्तार और मैं हूं अली नवाज शाह। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। अफगान सफीर की बेटी पर तशद्दुद केस 72 घंटों में सुलझ जाएगा। मुल्जिमान को 1-2 रोज में गिरफ्तार कर लेंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद का बड़ा दावा। रावलपिंडी में लड़की के शॉपिंग मॉल में उतरने की वीडियो मिल गई। सफीर की बेटी घर से पैदल निकली। रावलपिंडी से दामने कोह कैसे पहुंची, तहकीकात कर रहे हैं। शेख रशीद की रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस। अफगान सफीर की बेटी को ले जाने वाले 2 टैक्सी ड्राइवरों को गिरफ्तार कर लिया गया। तहकीकात का दायरा मजीद वसी। सिफारतकारों के अहल खाना अकेले घर से नहीं निकलते। अफगान सफीर की बेटी घर से पैदल निकली। करीबी मार्केट से टैक्सी लेकर खड्डा मार्केट पहुंची। टैक्सी ड्राइवर को 500 रुपये इनाम भी दिया। शॉपिंग के बाद एक और टैक्सी ली। F6 के बाद F9 क्या करने गईं? दामन कोह में उनका क्या काम था? पहले कहा गया कि टैक्सी मोबाइल पर बुक कराई। मोबाइल फ़ोन भी साथ क्यों ना लेकर गईं? क्या ये साजिश है जो NDS और राह ने मिलकर तैयार की? तहकीकात में अहम सवालात सामने आ गए। केस की गुत्थियां सुलझने लगीं। वजीर दाखिला कहते हैं कोहिस्तान वाक़े के जिम्मेदार जल्द कटहरे में होंगे। CPAC मंसूबों और डैम पर काम जारी रहेगा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद का कहना था कि चीनी कंपनी ने पाकिस्तानी मुलाजमीन को फारिग करने का नोटिफिकेशन वापस ले लिया। दासू वाक़े पर चीन और पाकिस्तान का बयानिया एक होना चाहिए। अब तक की तहकीकात पर चीन ने इत्मीनान का इजहार किया है। भीख और चंदा मांगकर मुल्क नहीं चलाया जा सकता। जो मुल्क पांव पर खड़ा ना हो उसकी कोई इज्जत नहीं। वजीर आज़म इमरान खान का बिम्बर और मीरपुर जलसों से खिताब। कहते हैं नवाज शरीफ ने बीमारी की ऐसी अदाकारी की कि उनकी शक्ल देखकर काबीना की खवातीन ने रोना शुरू कर दिया। लंदन की हवा लगते ही नवाज शरीफ ठीक हो गए। आज अदालतें आज़ाद हैं। हम किसी जज को फ़ोन कर कर नहीं कह सकते कि उसे 3 साल और फलां को 5 साल सज़ा दो। वज़ीर आज़म ने एक बार फिर NRO की बात छेड़ दी। कहते हैं अवाम की मदद से माफियात से लड़ूंगा। कोई कुछ भी कर ले, NRO नहीं दूंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्विटर अकाउंट पर दौरा बुखारा की तस्वीर शेयर की। कदीम शहर बुखारा जो कभी तालीम व तदरीस का मरकज रहा, 1 टावर की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा 1220 में शहर को बर्बाद करते वक्त चंगेज खान इस टावर की ऊंचाई देखकर बहुत मुतासिर हुआ। पूरे बुखारा शहर को खत्म कर दिया, टावर को उसी हालत में छोड़ दिया। मरियम नवाज ने इमरान खान के आज़ाद कश्मीर जलसे को जलसी करार दे दिया। कहती हैं फ्लॉप जलसे के बाद अब तो कश्मीर की जान छोड़ दो। धीर में जलसे से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा नून लीग की मकबूलियत ने इमरान खान को कश्मीर आने पर मजबूर किया। नवाज शरीफ को माइनस कहने वाले अब मुंह छुपाते फिर रहे हैं। PTI ने अपने कारकुनों की बजाय नई ATM को टिकट दिए। मनासिके हज की अदायगी के लिए आज़मीन क़याम के लिए खैमों के शहर मना पहुंच गए। कल आज़मीन मना से हज का सबसे अहम रुकन वकूफ़े अरफा अदा करने के लिए मैदान अरफात रवाना होंगे। कोरोना वायरस के बायस सिर्फ 60,000 मुकामी अफराद और सऊदिया में मुकीम गैर मुल्की ही हज की सादत हासिल कर सकेंगे। सिक्योरिटी के पेश नज़र मस्जिदुल हराम के तमाम दरवाजों पर 70 से ज़ायद थर्मल कैमरे नस्ब। सऊदी अरब का 25 जुलाई से उम्रे की इजाज़त देने का ऐलान। यौमिया 20,000 उम्रा ज़ायरीन को इजाज़तनामे जारी किए जाएंगे। उम्रा ज़ायरीन की तादाद में बतदरीज इजाफा किया जाएगा। सऊदी नायब वज़ीर हज। नमाज के औकात में भी दुकानें और कारोबार जारी रखने की इजाज़त होगी। लादी गैंग के सरगना को जहन्नुम वासिल करने वाले पुलिस एहलकार कौम के हीरो हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार। गैंग के सरगना खुदा बख्श की हलाकत CTD और पुलिस का काबिल फख्र कारनामा करार। लाकानूनियत और दहशत फैलाने वाले हर गैंग का ऐसा ही इबरतनाक अंजाम होगा। वज़ीर आला कहते हैं कानून की अमलदारी के लिए आखिरी हद तक जाएंगे।
قطر کے دارالحکومت دوحہ میں افغان وفد اور طالبان کے درمیان مذاکرات، عارضی جنگ بندی، طالبان قیدیوں کی رہائی اور عبوری حکومت کے قیام پر بات چیت۔ امن کے حصول کے لیے فریقین کو لچک دکھانی ہوگی، عدم اعتماد کے خاتمے اور قوم کے اتحاد کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ طالبان رہنما ملا عبدالغنی: تمام کوششیں جنگ کے خاتمے، سیاسی تصفیے اور مشترکہ مستقبل پر ہونی چاہیے۔ افغان وفد کے سربراہ عبداللہ کی پیشکش۔ افغانستان پر نگاہ رکھنے کے لیے روس کی امریکہ کو فضائی اڈے دینے کی پیشکش، وسطی ایشیائی ریاستوں میں واقع ہوائی اڈے امریکہ استعمال کر سکتا ہے۔ روسی اخبار کا دعویٰ، روسی صدر پیوٹن نے امریکی صدر جو بائیڈن کو جون میں ایک ملاقات کے دوران یہ پیشکش کی۔ امریکہ کرغزستان اور تاجکستان میں روسی فضائی اڈے استعمال کر سکتا ہے۔ افغانستان میں طالبان شدید مزاحمت کے بعد قندھار کی حدود میں داخل۔ قندھار جیل میں قید طالبان کو ہنگامی طور پر دوسری جگہ منتقل کر دیا گیا۔ قندھار میں رات کا کرفیو نافذ، ٹیلی فون سروس بھی مکمل طور پر معطل۔ کابل میں موجود کچھ افراد نے قندھار پر طالبان کے قبضے کی راہ ہموار کی۔ گورنر قندھار کا دعویٰ، ایک ٹیلی فون کال پر 10 سے 12 چوکیاں خالی کر دی گئیں۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں سی این جی سیکٹر اور انڈسٹری کو گیس کی فراہمی بند، سینکڑوں سی این جی اسٹیشن غیر معینہ مدت تک بند۔ سی این جی ایسوسی ایشن کا احتجاج، گیس بندش سے ہزاروں افراد بے روزگار ہو جائیں گے۔ ایسوسی ایشن رہنماؤں کا مظاہرین سے خطاب۔ جموں و کشمیر قانون ساز اسمبلی کے 33 حلقوں میں پولنگ کے پہلے مرحلے کا آغاز۔ 27,000 سے زائد سرکاری ملازمین نے حق کے رائے دہی استعمال کیا۔ ووٹ 25 جولائی کے بعد گنتی کے دوران شمار کیے جائیں گے۔ پشاور کے علاقے دوران پور میں قائم قرنطینہ سینٹر میں تعینات پولیس اہلکار کی ساتھی اہلکاروں پر فائرنگ، سب انسپکٹر گل رحمان اور حوالدار عمران جاں بحق ملزم عباس گرفتار، تاہم قتل کی وجہ سامنے نہیں آئی۔ کورونا ہار ماننے کو تیار نہیں، وائرس میں مبتلا مزید 21 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ گزشتہ روز 2607 نئے کیسز سامنے آئے۔ ایم سی او سی کے مطابق کورونا کے فعال کیسز کی تعداد 45,579 ہو گئی۔ مختلف ہسپتالوں میں کووڈ کے زیر علاج مریضوں میں سے 2,388 کی حالت تشویشناک۔ عوام ایس او پیز پر عمل کریں ورنہ لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے گا، ایم سی او سی کی وارننگ۔ گجرانوالہ میں کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے فوج طلب، پاک فوج کے دستے شہر کے مختلف علاقوں میں پہنچ گئے۔ کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزیوں پر پہلے وارننگ، پھر مقدمات اور گرفتاریاں ہوں گی۔ شہر کے 5 علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن بھی نافذ۔ ممتاز سیاستدان، سابق گورنر اور سابق وزیر اعلیٰ سندھ ممتاز بھٹو انتقال کر گئے۔ عمر 88 سال تھی اور کافی عرصے سے علیل تھے۔ ممتاز بھٹو سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے کزن تھے۔ قوت خرید کم، قربانی کا جانور مہنگا، مویشی منڈیوں میں شہریوں کا رش، خوبصورت اور وزنی جانوروں کی خریداری عوام کی پہنچ سے باہر، بیوپاریوں نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لیں۔ منہ مانگے دام سے کم پر آنے کے لیے خریداروں سے تکرار، جانور کی قیمت دگنی وصول کی جا رہی ہے۔ خریداروں کا احتجاج، انتظامیہ بیوپاریوں کی منمانی پر خاموش۔ عید قریب آتے ہی سبزی کی قیمتوں میں بھی 100 گنا اضافہ۔ سبز دھنیا، ہری مرچ، لہسن، ادرک اور دیگر مسالہ جات کی قیمتیں عروج پر پہنچ گئیں۔ پیاز 70 روپے اور ادرک 700 روپے کلو میں فروخت۔ منافع خور عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف۔ فلائنگ ہارس کی ہاکی کہاں گئی؟ بہاولپور کے معروف چوک میں نصب ہاکی اولمپئن سمیع اللہ خان کے مجسمے کی پہلے گیند چوری ہوئی، اب کوئی ہاکی بھی لے گیا۔ سرعام چوری کی واردات، شہر کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان۔ اور کراچی کی مویشی منڈی میں صرف جانور ہی نہیں ملتے، آپ نے کڑھائی کھانا ہو یا ٹیسٹی برگر، باربیکیو ہو یا پیالہ چائے، یہاں سب کچھ ملے گا۔ گاہکوں نے منڈی کے انتظامات کو بھی بہترین قرار دے دیا۔ بچوں نے منڈی کو جانوروں کی خریداری کے ساتھ پکنک پوائنٹ بنا لیا۔ اس حوالے سے شامل ہے بلیٹن میں خصوصی رپورٹ۔
शहर कराची में कायम एशिया की सबसे बड़ी मंडी अपने उरूज पर पहुंच चुकी है। मंडी में आने वाले अफराद के लिए भी मंडी में खुसूसी इंतजामात किए गए हैं। शहर के बड़े बड़े होटलों ने मंडी में डेरे डाल दिए। शहरियों के खाने के लिए जगह जगह आर्जी होटल कायम किए गए, जहां हर तरह के देसी खाने और मशहूर प्याला चाय दस्तयाब है। इसके अलावा फास्ट फूड के स्टॉल्स, बर्गर, समोसा, रोल, चबली कबाब और आइसक्रीम के आर्जी स्टॉल्स कायम हैं, जिससे शहरी बहुत लुत्फ उठा रहे हैं। इस ज़म्न में शहरियों का कहना है कि आप ये चीज़ है ज़ाहिर है, जब दोपहर से आएंगे तो भूख तो लगेगी, तो इसीलिए भाई की कलेजी अच्छी है तो यहाँ पे रुक गए हमने खा के फिर आगे निकलते हैं। असल में ये जब से थोड़ी बारिश हुई है ना, तो ज़रा पब्लिक का आना कम हुआ है, लेकिन ये जैसे बारिश का मामला ख़त्म होंगे तो पब्लिक आएगी। पहले रश बहुत अच्छा था, काम भी बहुत अच्छा चल रहा था। माशाल्लाह इस दफ़ा जो राणा इमरान साहब आए हैं ना, ठेकेदार बहुत अच्छे हैं, उनका सबके साथ कोऑपरेट अच्छा है, कोई किसी किस्म की भी कोई शिकायत नहीं है। कोई मवेशी मंडी की जानिब से शहरियों को हर तरह की सहूलियात फराहम की गई हैं, जो कि एक अच्छा कदम है, जिससे शहरी खूब लुत्फ उठा रहे हैं। टैलेंट न्यूज़ कराची। टेली न्यूज़ की स्क्रीन से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।